मुंगता रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुक्म फरमाइले दे बिइयादतिल मरीज़ी बीमार पर सहबानी यो इंसान बीमार शी न बीमार तपोसो पुख्तनो का दाद मुसलमान हक दे पता बानी बिइयादतिल मरीज़ी यो मुसलमान बीमार शो नदी मुसलमान बीमार पुरसियों का औदा बीमार पुरसी सिर्फ और सिर्फ दा अल्लाह दा रजा दा पारो का जहन दा मरा वाला चिदा जमा दा खानदान न दे दा जमा वाकिफियत के न दे दा जमा तपोस न दे करे दा सिजमरा वाला जहन दा बीमार लचे तपोस लवर्जे सिर्फ दा अल्लाह दा रजा दा पारा वर्जे और दादा मुसलमान हक दे पता बानी चिकल इंसान बीमार शी न दे बीमार तपोसु का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे बीमारान तपोस करे दे ढेर सुहाबा आगे बीमार शवी दी सरदारी दो जहान मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दहागा सुहाबो बीमारे द बीमार तपोस लरागले दे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न बीमार पुरसी न बीमार तपोस दादा मुसलमान हक दे च सिर्फ द अल्लाह द रजा द पारो का और बिया बरा इब्न आजिब रजी अल्लाह अन्हु फरमाए व इत्तिबाइल जनाजा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुक्म फरमाइलो चितासुद मुसलमान पर जनाजे की शिरकत कवे व इत्तिबाइल जनाजा द मुसलमान पर जनाजे की शिरकत द अल्लाह द रजा द पारो और जनाजे की शिरकत द मुसलमान पर जनाजे की शिरकत दा पता माने हक दे द मुसलमान यो हुकूक द मुसलमान के दाम दे चितर जनाजे की शिरकतों की न जनाजे की शिरकत द अल्लाह जल्ल शानहू द रजा द पारा द बदलिया गिस्सलू द वाकिफियत द वजना जनाजों की शिरकत मकवा जनाजे की शिरकत पदी नियत बानियों का चिदाद दे मुसलमान आखिरी हक दे तो जनाजे की शिरकतों का और द्रेम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए व तशमीतिल आतिसी यो मुसलमान परंजे उपरो हवा अल्हम्दुलिल्लाह ओवेला नतवर सरा यरहमुकल्लाह ओए दादा मुसलमान हक दे चिपरंजे मुसलमान कई औ मुसलमान अल्हम्दुलिल्लाह ओवेल नतवर सरा यरहमुकल्लाह ओया देता माने हक दे ओ चिकला अल्हम्दुलिल्लाह ओनवी नबियात यरहमुकल्लाह मोया ता माने लाजिम न दे रंजे का उनके बा अल्हम्दुलिल्लाह वही नु तबोर यरहमुकल्लाह वे और चिपरंजे के नुखले तसलास सादर रुमाल उनिसा असवेले के नुखले तलास सादर वगैरह उनिसा दा आदाब दी न द परंजी जवाब और कोल पर यरहमुकल्लाह सरा दादा मुसलमान हक है अब या नबी सलाम फरमाई व नस्रिल मजलूमी यो मजलूम इंसान मदद का न मजलूम इंसान मदद ताबानी जरूरी दे न मजलूम इंसान नन सबा खुहार सड़े द जालिम इंसान मरस सके न जाबिर इंसान मरस सके न जोरवर इंसान मरस सके और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए चितासुद मजलूम रसो के
د مظلوم انسان سره د خوار او د فقیر سره امداد وکړي ونصر المظلوم. او بیا نبی علیہ السلام فرمایي و اجابت الدعوه او کله تعالی یو مسلمان دعوت درکې نو دا هغه دعوت اجابت وکا دا هغه حق دی پتا باندې. خو چې کله د دعوت په ځای کې منکرات او خرافات نه او دعوت دا د منکرات او د معصیات نه نو مسلمان دله دعوت درکو دا قبول کا. او افشاء السلام بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی سلام تاسو خور کئ سلام واچوي په مسلمانانو باندې. عبداللہ ابن سلام رضی اللہ عنہ فرمائی چې زماړو بنې نظر په سردار دو جهان په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پریوت ندا جمله فرمایلا افشوا السلام سلام خور کئ تاسو یو بل ته سلام وکئ. جمعه تر ازي سلام ملګرو سره ملاویږي سلام کوئ کور ته داخليږي سلام کوئ ماشومانو ته سلام کوئ مشرانو ته سلام کوئ. افشوا السلام او بیا بتا صلی الله جنت ته داخل. نو دا سو سيزونه دا مسلمان حق دی. نو بیمار پرسی یو مسلمان نا جوړ شو دا هغه مسلمان تپوس کول دا الله جل شانه د رضا د پاره دا د مسلمان حق دی او تعالی الله جل شانه اجر عظیم درکړي. تا چې کله د بیمار تپوس کو خاص د الله جل شانه د رضا د پاره نو تعالی را الله جل شانه اجر درکړي. حدیث مبارک کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کم یو انسان چې د یو بیمار تپوس د سحر وکړو یو انسان د بیمار تپوس له سحر لاړې نو سحر نه تر ماښام پورې 70,000 ملائک د پاره د بخښنې دعا د الله نه غواړي. 70,000 70,000 من الملائکه سحر دی د یو مسلمان بیمار پرسی وکړه نو سحر نه تر ماښام پورې 70,000 ملائک تا د پاره د بخښنې دعا د الله نه غواړي. یا الله دې انسان ته بخښنه وکړي. او ماښام دی بیمار پرسی وکړه د یو بیمار تپوس له ماښام لاړې نو سحر پورې ماښام نه تر سحر پورې تا د پاره 70,000 ملائک د الله جل شانه نه د بخښنې دعا غواړي. یا الله د دې انسان بخښنه وکړي. دا بیمار پرسی خو مونږه صرف را بند کړی ده د تعلق سره او د خپلو رشتہ دارانو سره. یره دا سړی زما رشتہ دار دی او رشتہ دار کې هغه رشتہ دارانو کې فلان کې بیمار دی تپوس به وکم. یا د دې سړی ما سره تعلق دی نو بیمار پرسی به وکم. یا دا سړی زما بیمار پرسی راغلی دی نو بیمار پرسی به وکم. نه بیمار پرسی د بیمار تپوس صرف اور صرف د الله جل شانه د رضا لپاره ستا رشتہ دار وي او ستا رشتہ دار نه وي تا سره تعلق وي او که تعلق نه وي د الله د رضا لپاره به ته بیمار پرسی کې دا به نه وي چېرې زما تپوس نه دی کړی زه یې نه کوم. دا خلک خو یاره دی زمونږ جنازې له نه راځي زه یې نه ورځم. دا د مسلمان حق دی چې کله مسلمان بیمار شي تپوس یې وکړه. نو سحر دی تپوس د بیمار وکړو ماښامه پورې 70,000 ملائک تا د پاره د الله نه بخښنه غواړي.
माखान दे दे बीमार तपो सुकड़ो सहारा पूरे 70,000 मलाइक ताला पारा द बखनी दुआ वाड़ और बिया सरदार दो जहान मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए दी इंसान द पारा जन्नत की अल्लाह जल्ल शानहू यो जबरदस्त महल जोड़ की वकानत लहू खरीफन फिल जन्नत यो बेहतरीन महल अल्लाह जल्ल शानहू नदी इंसान द पारा जन्नत के तैयार के जो सोख दे बीमार तपोस कई द अल्लाह द रजा द पारा